बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रबी बिन अंस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से किसी शख्स ने पूछा कि क्या मालाकुल मौत तन्हा रूह कब्ज़ कर लेता है। उन्होंने जवाब दिया कि मालाकुल मौत के बहुत से फरिश्ते मुआवन और मददगार हैं जिनको अल्लाह ने मुकर्रर कर रखा है और वही इस काम को अंजाम देते हैं। और मालाकुल मौत इन सब फरिश्तों के अफसर हैं जिनकी तेज़ रफ्तारी का ये आलम है कि उनका एक कदम मशरक़ में पड़ता है और दूसरा कदम मगरिब में। मलकुल मौत के साथ रहमत और अज़ाब के फरिश्ते रहते हैं। नेकियों की रूह कब्ज़ करके रहमत के फरिश्तों के हवाले कर दिया जाता है। हज़रत अंस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि सरवरे कायनात हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मौत के वक्त मैयत को चारों तरफ से फरिश्ते घेरे और झगड़ते रहते हैं। अगर वो ऐसा ना करते तो मरने वाले की मौत की सख्ती और शिद्दत तकलीफ़ से जंगलों में भागे भागे फिरते और नेक बंदे की मैयत पर फरिश्ते दुआ और अस्तग़फ़ार उस वक्त तक करते रहते हैं जब तक उसके मुतल्लक़ीन तदफ़ीन से फ़ारग़ नहीं हो जाते। इसी तरह मालाकुल मौत के साथ बहुत से फरिश्ते रहते हैं। हज़रत सुलेमान ने मालाकुल मौत से पूछा कि तुम लोगों के साथ इंसाफ क्यों नहीं करते। किसी की रूह तो फौरी तौर पर कब्ज़ कर लेते हो और उसे जल्द से जल्द त्रास दुनिया से मुंतकिल कर देते हो। किसी को तकलीफ़ों और अज़ियतों में इसी तरह उलझाते हो कि वो लाचार और मजबूर पड़ा तड़पता रहता है। मलकुल मौत ने कहा कि ये बात मेरे कब्ज़े और इख्तियार में नहीं है। हर एक के नाम का एक सहीफ़ा मुझे मिलता है, जैसा हुक्म होता है बजा लाता हूँ। रवायत है कि शबान के महीने में मालाकुल मौत को एक कागज़ दिया जाता है। इसमें उन तमाम लोगों के नाम लिखे होते हैं जिनकी रूह कब्ज़ करने इस साल उनकी ज़िम्मा होता है, मगर दुनिया के लोग अपनी आराइश और आसाइश के कामों में मसरूफ़ रहते हैं। दौलत की फराहमी, मकान की तामीर, खेती बाड़ी, शादी ब्याह, गर्ज़ के तरह तरह की तैयारियाँ करते हैं और वो बिल्कुल नहीं जानते कि इस साल उनसे दुनिया छूट जाएगी। हालांकि उनका नाम मालाकुल मौत के कागजात में तहरीर होता है और मालाकुल मौत रोज़ाना हर मकान में 3 मरतबा इसलिए जाते हैं जिस शख्स की मुद्दत पूरी हो चुकी है उसकी रूह कब्ज़ कर ली जाए। जब ये किसी की जान लेते हैं तो मरने वाले के मुतल्लक़ीन रोना चलाना शुरू कर देते हैं। उस वक्त मालाकुल मौत दरवाज़े का बाजू पकड़कर कहते हैं कि बाखुदा मैंने कोई ज़्यादती नहीं की, ना मैंने इसकी रोज़ी छीनी है और ना मैंने वक्त से पहले इसकी रूह कब्ज़ की है। इसका वक्त पूरा हो चुका है। मैंने अल्लाह के हुक्म की तामील की और अपना फ़र्ज़ अदा किया। जैसा कि आपको इल्म होगा कि मौत का एक दिन मुअय्यन है। जी हाँ, इंसान कहीं भी हो, किसी भी हालत में हो, मुकर्रर वक्त पर मौत आके रहेगी। किसी सूरत में मौत से इनकार नहीं और ना ही कोई तदबीर कारगर होगी, ना कोई ताकत रोक सकेगी और ना 1 मिनट कमोबेश हो सकेगा। हर नफ्स को मौत का मज़ा चखना है। एक बादशाह ज़रबत फ़ाखरा और कीमती मलबूस एक उम्दा और आलीशान घोड़े पर सवार होकर एक लश्कर अजीम के साथ बड़े गरूर से निकला। गरूर और तकब्बुर का ये आलम था कि किसी तरफ देखता भी ना था। मालाकुल मौत एक फ़कीर की सूरत में फटे पुराने कपड़े पहने हुए नमूदार हुए और आकर सलाम किया। उस मगरूर बादशाह ने जवाब भी ना दिया। मालाकुल मौत ने उसके घोड़े की बाग पकड़ ली। उसने कहा, जा मेरी राह में मखल ना हो। मलकुल मौत ने कहा, ए बादशाह, मुझे तो तुझसे कुछ कहना है। उसने कहा, ठहर जा, मुझे घोड़े से उतरने दे, फिर जो बात होगी बयान करना। मलकुल मौत ने कहा, नहीं, मैं तो अभी कहूँगा। बादशाह ने झुककर कहा, अच्छा कहो, इसलिए आया हूँ कि इसी वक्त तेरी रूह कब्ज़ करूँ। यह सुनकर बादशाह का रंग मुतगय्यर हो गया और ज़बान गुम हो गई। मुश्किल से बोला कि मुझे इतनी मोहलत दो कि घर जाकर अपने फ़र्जंद से मिल लूँ। कहा, हरगिज़ नहीं। इस वक्त उसकी रूह निकाल ली और वो घोड़े से गिर गया। जहाँ की खाक होती है वहीं मदफन भी होता है। इस सिलसिले में चंद रवायात हैं। एक रवायत के मुताबिक हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि मदीना मुनव्वरा में एक हबशी का इंतकाल हुआ तो सरवरे कायनात हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो, ये हबशी मदीना की मट्टी से पैदा हुआ था और मदीने में ही वफ़ात पाई। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि एक औरत के रहम पर एक फ़रिश्ता इस काम के लिए मुकर्रर होता है कि वो इंसानी नुत्फ़े के बारे में खुदा से पूछता है
کہ نطفہ تخلیق کے قابل ہے یا نہیں۔ اگر خدا کی طرف سے حکم ملتا ہے کہ تخلیق کے قابل ہے تو وہ اللہ تعالیٰ سے اس کے رزق اور عمر کی تفصیل دریافت کرتا ہے۔ ارشاد باری ہوتا ہے کہ لوح محفوظ میں دیکھو۔ لوح محفوظ میں تمام تفصیلات دیکھنے کے بعد فرشتہ اس جگہ کی تھوڑی مٹی جہاں وہ مرنے کے بعد دفن ہوگا اس کے نطفے میں ملا کر خمیر کرتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کی تجہیز جہاں کی خاک ہوتی ہے وہاں جانے کی قدرتی طور پر اس کو ضرورت پیش ہوتی ہے۔ ایک روایت ہے کہ ملک الموت ایک روز حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس گئے۔ وہاں انہوں نے ان کے ایک مصاحب کو تیز نظروں سے اس طرح گھور کر دیکھا تو اس نے حضرت سے دریافت کیا کہ یہ شخص کون تھا جس نے مجھے اس طرح گھور کر دیکھا۔ انہوں نے فرمایا کہ یہ ملک الموت تھے۔ اس مصاحب نے کہا کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ میری روح قبض کرے گا۔ آپ ہوا کو حکم دیجئے کہ وہ مجھے سرزمین بند میں پہنچا دے تاکہ ملک الموت یہاں آئے تو مجھے نہ دیکھے۔ حضرت سلیمان نے حکم دیا اور اس کو ہوا میں ہندوستان پہنچا دیا۔ پھر ملک الموت آئے تو آپ نے پوچھا کہ تم نے میرے مصاحب کو کیوں گھور کر دیکھا؟ ملک الموت نے کہا کہ حضرت مجھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا تھا اس گھڑی ہندوستان میں اس شخص کی روح قبض کرو۔ وہ یہاں آپ کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے اسے دیکھ کر سوچا کہ یہ ہندوستان اتنی جلدی کیسے پہنچے گا، لیکن جب میں وہاں گیا تو اسے وہیں پایا اور میں نے اس کی روح قبض کی۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان کی وفات کہیں ہوتی ہے اور کسی دوسرے مقام پر دفن ہوتا ہے، مگر جہاں کی مٹی ہوگی وہیں دفن ہوگا۔ مثلاً اس دور کا ایک مشہور واقعہ یہی سمجھنے کے لیے کافی ہے کہ رئیس الاحرار حضرت مولانا محمد علی رحمۃ اللہ علیہ کی وفات لندن میں واقع ہوئی اور آپ بیت المقدس میں مدفون ہوئے۔ اسی طرح کی بہت سی مثالیں ملیں گی، اور جو لوگ دریا میں بہا دیے جاتے ہیں یا جلا دیے جاتے ہیں، پروردگار عالم ان کے مسخ اور بکھرے ہوئے ذرات کو جمع کرنے کی قدرت رکھتا ہے، اور ممکن ہے کہ وہ ذرات زمین کے سپرد کر دیے جاتے ہوں جن کی تکلیف اور اذیت انسان اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے کہ مرنے والا کتنی سختیوں میں مبتلا رہتا ہے، پھر بھی لوگ غفلت میں پڑے رہتے ہیں۔ اگر ذرا بھی سمجھ سے کام لیں تو یہی ان کی عبرت کے لیے کافی ہے۔ علماء ربانی اس بات پر متفق ہیں کہ جان کنی سے زیادہ سنگین کوئی درد نہیں۔ اگر انسان کے جسم کے ٹکڑے کر دیے جائیں پھر بھی سکرات موت کی اذیت اور تکلیف کے سامنے بیچ ہے۔ شداد ابن اوس سے روایت ہے کہ اگر کوئی شخص آرے سے چیرا جائے یا دیگ میں بند کر کے پکایا جائے، جان کنی میں اس سے بھی زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ ایک اور روایت ہے کہ کسی نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ سکرات موت کی تکلیف کیسی ہوتی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آسان موت ایسی ہے جیسے خاردار شاخ کو ریشم میں ڈال کر کھینچنے سے کانٹے کے ساتھ ریشم ٹکڑے ٹکڑے ہو کر نکلتا ہے۔ شمائل ترمذی میں ہے کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو نزارو کے وقت سخت تکلیف گزری کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا دیکھ کر رونے لگیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسی تکلیف کبھی نہیں ہوئی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جان کنی کے وقت فرماتے تھے، اے اللہ تو محمد پر سکرات موت کو آسان کر دے۔ حضور اکرم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نزا کی تکلیف بندہ مومن کے لیے گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہے، اور کافر کو موت کے وقت ہی اس کے نیک عمل کی جزا دے دی جاتی ہے۔ اللہ پاک ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں موت کی سختی سے محفوظ فرمائے۔ اللہ پاک میری اور آپ کی بخشش فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ جزاکم اللہ خیراً کثیرا۔